अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपसे इस्तग़फ़ार के 10 फ़ायदे डिस्कस करूँगी। इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें, लाइक करें, शेयर करें। आज मैं इस्तग़फ़ार करने के 10 बड़े फ़ायदे बयान करूँगी। इससे आपको इस बात का पता चलेगा कि इस्तग़फ़ार करना कितना बड़ा अमल है, इसके कितने बेशुमार फ़ज़ाइल व फ़वाइद हैं और मुझे उम्मीद है कि इन फ़वाइद को सुनने के बाद आप ज़रूर कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करें। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि इस्तग़फ़ार कहते किसे हैं। इस्तग़फ़ार कहते हैं अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी चाहना, इसको इस्तग़फ़ार कहा जाता है। अस्तग़फ़िरुल्लाह कह देना भी इस्तग़फ़ार है। अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली कह देना भी इस्तग़फ़ार है। रब्बिग़फ़िरली भी कह देना इस्तग़फ़ार है। इसलिए आपकी जो भी ज़बान हो, पश्तो, हिंदी, उर्दू, पंजाबी, इंग्लिश, उसमें भी अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने को भी इस्तग़फ़ार कहा जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस में जो इस्तग़फ़ार के अज़कार वारिद हुए हैं उनको पढ़ा जाए। उनमें से 3 को आपके सामने ज़िक्र कर देती हूँ। पहला जो कि मुख्तसर भी है, अस्तग़फ़िरुल्लाह व अतूबु इलैह। दूसरा, रब्बिग़फ़िरली व तुब अलैया इन्नका अंतत तव्वाबुल गफ़ूर। तीसरा, अस्तग़फ़िरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह। आप इन तीनों में से किसी एक को रोज़ाना 100 मरतबा भी पढ़ लेंगे। मैं आपको जो 10 फ़ायदे ज़िक्र करने वाली हूँ इंशाल्लाह आपको हासिल हो जाएंगे। चलें अब बढ़ते हैं फ़वाइद व फ़ज़ाइल की तरफ। नंबर 1, पहला फ़ायदा सूरह नूह की आयत नंबर 10 में है कि गुनाह माफ़ होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, हर बनी आदम यानी हर इंसान ख़ताकार है, उससे गुनाह हो जाते हैं, लेकिन बेहतरीन ख़ताकार वो है जो तौबा कर लेते हैं। बाहैसियत इंसान होने के उनसे गुनाह हो जाते हैं। अगर गुनाह ज़्यादा होने लग जाएं तो उन गुनाहों की नहुसत ऐसी होती है कि हमारी ज़िंदगी बहुत तंग हो जाती है। हम बहुत सी मुश्किलात का शिकार होना शुरू हो जाते हैं और तरह तरह की मुसीबतें हम पर टूट पड़ती हैं। लिहाजा जब हम इस्तग़फ़ार करते हैं उन गुनाहों का बोझ हल्का हो जाता है और हमारी नेकियों में इजाफ़ा होता है और वो तकालीफ़ और मुसीबतें और परेशानियां भी दूर हो जाती हैं। दूसरा फ़ायदा, मालो दौलत में ज़्यादती होती है। सूरह नूह की आयत नंबर 12 के अंदर अल्लाह ताला ने ये ज़िक्र किया है कि इंसान इस्तग़फ़ार करता है तो मैं उसके माल के ज़रिए मदद करता हूँ, यानी उसको माल से नवाजता हूँ। माल का मिलना भी एक नेमत है अगर इंसान उसका ख़र्च सही तरह करे। इसलिए जो भी इंसान मालो दौलत की वजह से परेशान रहता हो उसको चाहिए कि वो इस्तग़फ़ार कसरत से करे। तीसरा फ़ायदा सूरह हूद में मज़कूर है, जो भी शख्स इस्तग़फ़ार करता है उसको खुशहाली वाली ज़िंदगी नसीब होगी। इसलिए जो इंसान भी चाहता हो मेरी ज़िंदगी खुशहाली वाली हो, वो इस्तग़फ़ार कसरत से करे। चौथा फ़ायदा, औलाद नसीब होगी, क्योंकि सूरह नूह की आयत नंबर 12 में ये ज़िक्र मौजूद है, जो लोग इस्तग़फ़ार करते हैं अल्लाह उनको बेटे देकर मदद करते हैं। लिहाजा जो लोग बे औलाद हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करें। पाँचवा फ़ायदा, क़ुव्वत और ताकत मिलेगी। हर इंसान यही चाहता है वो बीमारियों से पाक रहे, सेहतमंद ज़िंदगी गुजारे, क्योंकि सेहत बड़ी नेमत है। जो शख्स इस्तग़फ़ार करता है वो बीमारियों से बचा रहता है, उसको ताकत व क़ुव्वत मिलती है, वो सेहतमंद ज़िंदगी गुजारता है। छठा फ़ायदा, तौबा करने से अल्लाह ताला बेपनाह खुश होते हैं। अल्लाह ताला की मोहब्बत हासिल करने का ज़रिया है। अब ये सोचें कि जिस बंदे से अल्लाह राज़ी हो जाए, जिससे अल्लाह खुश हो तो उसे क्या चाहिए। जिससे खालिक़ कायनात खुश हो तो वो अपने बंदे के साथ क्या क्या नहीं करेगा। लिहाजा अल्लाह को खुश रखना चाहते हैं तो इस्तग़फ़ार करें। सातवां फ़ायदा, इस्तग़फ़ार करने से जन्नत में दाखिला और जहन्नम से निजात का ज़रिया है। सूरत मरियम की आयत के अंदर ज़िक्र है, जो भी लोग
اپنے گناہوں کی معافی اللہ سے مانگتے رہتے ہیں، توبہ و استغفار کرتے رہتے ہیں، جنت میں داخل ہوں گے اور جہنم کے عذاب سے بچا لیے جائیں گے۔ 8واں فائدہ، توبہ استغفار فرشتوں کی دعا لینے کا ذریعہ ہے۔ سورۃ غافر کے اندر مذکور ہے، جو انسان توبہ استغفار کرتا رہتا ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگتا رہتا ہے، فرشتے جو معصوم ہیں، گناہوں سے پاک ہیں، وہ اللہ کے سامنے اس بندے کے حق میں دعا کرتے ہیں۔ 9واں فائدہ، استغفار سے تنگی میں آسانی ہو جاتی ہے، ہر غم سے نجات ملتی ہے اور ایسی جگہ سے رزق نصیب ہوتا ہے جہاں سے وہ وہم و گمان بھی نہیں کر پاتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم ہے جو کوئی استغفار کو لازم پکڑے، اللہ تعالیٰ اس کی تنگی میں آسانی، ہر غم سے دوری فرمائیں گے اور اسے ایسی جگہ سے رزق نصیب فرمائیں گے جہاں سے وہ وہم و گمان بھی نہیں کر سکتا۔ 10واں فائدہ، قیامت کے دن نامہ اعمال میں خوشخبری ہوگی اس شخص کے لیے جو استغفار کرتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ایک حدیث پاک میں ارشاد فرمایا، مبارکباد ہے اس شخص کے لیے جس کے نامہ اعمال میں استغفار سب سے زیادہ ہو۔ انسان بھی استغفار کرنے والا ہے، قیامت کے دن وہ بھی نامہ اعمال دیکھ کر خوش ہوگا۔ میرے کتنے ہی گناہ ایسے تھے جو استغفار کرنے سے ختم ہو گئے اور نامہ اعمال میں لکھے بھی نہیں گئے۔ اتنی سی بات ہے، جب گناہ کم ہوں گے، نیکیاں زیادہ ہوں گی، انسان کامیاب ہو جائے گا اور جنت میں داخل ہو جائے گا، توبہ کرے گا۔ تو یہ ہیں وہ 10 فائدے جو استغفار کرنے سے انسان کو حاصل ہوتے ہیں۔ استغفار کرنا ایک مسنون عمل ہے، سنت عمل ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی کیا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک حدیث پاک میں ارشاد فرمایا، اے لوگو، اللہ کے سامنے توبہ کرو، بے شک میں بھی دن میں 100 مرتبہ توبہ کرتا ہوں۔ آپ یہ سوچیں، اللہ کے نبی، اللہ کے رسول جو کہ معصوم ہے، جن سے کوئی گناہ نہیں ہو سکتا، وہ بھی دن میں 100 مرتبہ توبہ کرتے ہیں اور اپنی امت کو یہ سبق دے رہے ہیں کہ تم بھی توبہ استغفار کیا کرو۔ ہم انسان ہیں، ہم سے گناہ ہو جاتے ہیں، ہم نے استغفار کا دامن نہیں چھوڑنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک شیطان نے کہا تھا اللہ تعالیٰ سے، اے میرے رب، تیری عزت کی قسم، میں تیرے بندوں کو ہمیشہ گمراہ کرتا رہوں گا۔ جو جواب میں اللہ نے فرمایا، مجھے میرے جلال کی قسم، مجھے میرے بلند مرتبے کی قسم، جب تک میرے بندے مجھ سے مغفرت طلب کرتے رہیں گے، میں انہیں معاف کرتا رہوں گا۔ شیطان کی یہ پوری کوشش ہے کہ میں ان سے گناہ کرواتا رہوں، ان کو پھنساتا رہوں، لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، بندے مجھ سے معافی مانگتے رہیں، میں انہیں معاف کرتا رہوں گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو انسان کی فطرت کا پتہ ہے، وہ گناہوں کا پتلا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ انسان جب جب گناہ کر کے توبہ کرے گا، میں اسے معاف کر دوں گا، میری طرف متوجہ ہو کر مجھ سے معافی مانگتا رہے گا، میں اسے معاف کر دوں گا۔ اس معافی کے ساتھ ساتھ میں نے آپ سے جو 10 فائدے ذکر کیے ہیں وہ بھی ہوں گے۔ استغفار کرنے کے انسان کو اور بھی فائدے حاصل ہوتے ہیں، اس لیے آپ یہ اپنی زندگی میں استغفار کا معمول بنا لیں، کثرت سے کیا کریں۔ آج کے لیے اتنا، اللہ حافظ۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، سپورٹ کریں، لائک کریں۔